औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। कोहे तूर। प्यारे साथियों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने 10 बरस यहाँ पर क़याम फरमाया और 10 बरस अपने ससुराल में रहे। इस अरसा में वो फ़िरौन वफ़ात पा चुका था, जिसके अहद हुकूमत में वो मिस्र से निकले थे। इन्होंने सोचा कि मिस्र के लोग पुरानी बातों को भूल चुके होंगे। अगर मैं अब अपने वतन वापस जाकर अपने खानदान वालों के साथ रहने लगूं, तो शायद किसी को ख्याल तक भी न आए कि ये वही शख्स है जिसने गुस्सा मारकर एक कप्ती को कत्ल कर दिया था। चुनाचे वो अपने अहलो याल को साथ लेकर मिस्र की तरफ रवाना हो गए। चलते चलते जजीरा सीना के जनूबी हिस्सों से गुजर रहे थे, जिसे आजकल बूसना या जबल मूसा कहा जाता है और जो इस ज़माने में कोहे तूर के नाम से मशहूर था। रात सर पर आ गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इस इलाके की ज़्यादा वाक़फ़ियत ना थी। वो इसी सोच में थे कि कहीं से आग मिल जाए ताकि तांबे के लिए आला जला सके। अचानक दूर तूर की तरफ एक रोशनी दिखाई दी। इन्होंने समझा ये आग है। घर वालों से कहा, यही ठहरो, मैंने तूर की तरफ आग देखी है। मैं जाकर मालूम करता हूँ कि ये कौन सी बस्ती है और मिस्र जाने का सही रास्ता कौन सा है, और अगर ये आग किसी मुसाफिर ने जलाई होगी तो शायद इससे कुछ मालूमात मिल जाएगी। नहीं तो आग के कुछ अंगारे ही ले आऊँगा ताकि आला जलाकर ठंड से बचने का इंतज़ाम कर सके। अगरचा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने अहलो याल को वही छोड़कर आग की तरफ रवाना हुए। जब वहां पहुंचे तो एक अजीब मंजर देखा। कोहे तूर की एक वादी में एक जगह आग जल रही थी, लेकिन ना तो वह कोई आग जल रही थी ना कोई धुआं था, बल्कि आग के बीच एक हरा भरा दरख्त खड़ा था। तब ही दरख्त के अंदर से एक गैबी आवाज आई, ए मूसा, ये मैं हूँ तुम्हारा परवरदिगार। अपनी जूतियाँ उतार दो, क्योंकि तुम तूर की मुकद्दस वादी में खड़े हो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हुक्म की तामील की और आवाज़ पर कान लगा दिए। फिर नदा आई, बेशक मैं ही अल्लाह हूँ, मेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, बस मेरी ही बंदगी करो और मेरी याद के लिए नमाज कायम करो। देखो, क़यामत की घड़ी ज़रूर आएगी। मैं उस वक़्त का ज़ाहिर नहीं करना चाहता ताकि लोगों के ईमान और अमल की आजमाइश हो जाए और फिर हर कोई अपनी मेहनत के मुताबिक बदला पाए। लेकिन जो लोग क़यामत पर यकीन नहीं रखते और अपनी ख्वाहिशों के गुलाम बन गए हैं, उनके पीछे लगकर आखिरत की फ़िक्र से गाफिल मत हो जाना, वरना तबाह हो जाओगे। इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और गैबी आवाज़ के दरमियान कुछ इस तरह की बातें हुई। अल्लाह ताला, ए मूसा, ये तुम्हारे दाहिने हाथ में क्या है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, ये मेरी लाठी है, चलने में इसका सहारा लेता हूँ, इस पर टेक लगाता हूँ, इससे अपनी बकरियों के लिए दरख्तों से पत्ते झाड़ता हूँ, और भी बहुत से काम निकलते हैं। इससे बड़े काम की चीज़ है ये लाठी। अल्लाह ताला, ए मूसा, इसे ज़मीन पर डाल दो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जैसे ही लाठी ज़मीन पर डाली, वो अचानक एक डरावने अजगर में बदल गई और ज़मीन पर तेज़ी से लहराने लगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ये देखकर घबरा गए और पीछे की तरफ भागे। अल्लाह ताला, ए मूसा, दूर मत हो, हमारे रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से डरते नहीं, वापस पलटाओ और इसे पकड़ लो, हम इसे फिर इसकी असल हालत में लौटा देंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हिम्मत जुटाई और वापस आकर लाठी को उठा लिया। वाकया वो फिर से लाठी बन गई थी। फिर गैबी आवाज़ आई, ए मूसा, अपना दाहिना हाथ अपनी बगल में रखो और फिर बाहर निकाल कर देखो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया। जब इन्होंने हाथ बाहर निकाला तो वो नहायत रोशन था, सूरज की तरह चमकदार मगर बेआज़ाद। अल्लाह ताला, ए मूसा, हम तुम्हें ये 2 निशानियां दे रहे हैं,
ایک یہ لاٹھی اور دوسری یہ دیدہ بیجا چمکتا ہوا ہاتھ۔ آگے چل کر ہم تمہیں اور بھی نشانیاں دیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، اے موسیٰ اب فرعون کے پاس جاؤ، وہ بڑا سرکش اور نافرمان ہو گیا ہے، اور اس کی وجہ سے اس کی پوری قوم بد کردار ہو گئی ہے۔ اس سے کہو اگر تم چاہو تو میں تمہارے رب کی طرف تمہاری رہنمائی کر سکتا ہوں، تاکہ تمہارے دل میں اللہ کا خوف پیدا ہو اور تمہاری زندگی سنور جائے۔ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل میں وہ تمام پرانی باتیں تازہ ہو گئی جو انہیں مصر میں پیش آئی تھی۔ انہوں نے سوچا، میں فرعون کے سامنے جانے سے بچنا چاہتا تھا، لیکن مجھے اسی کے دربار میں جانے کا حکم مل گیا۔ وہ گھبرائے اور اللہ تعالیٰ سے عرض کرنے لگے، اے میرے پروردگار، مجھے اندیشہ ہے کہ فرعونی مجھے جھٹلا دے گے۔ مجھ پر ایک مصری کے قتل کا الزام بھی ہے۔ ممکن ہے کہ نصیحت کرنے کی نوبت آنے سے پہلے ہی مجھے گرفتار کر لیا جائے۔ مجھے تقریر کرنے کی بھی زیادہ مشقت نہ ہی ہے۔ میری التجا ہے کہ میری بجائے میرے بھائی ہارون کو اپنا رسول مقرر کر دیجیے۔ لیکن پھر انہوں نے خود ہی سوچا، شاید اللہ تعالیٰ کی مرضی یہی ہے کہ یہ کام میرے ہی سپرد کیا جائے۔ وہ اچھی طرح جانتا ہے کہ رسالت کے لیے کون زیادہ بہتر ہے، میں یا ہارون۔ تب انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، پروردگار میرا سینہ کھول دے اور مجھے اس عظیم منصب کی ذمہ داریوں کو نبھانے کی ہمت اور حوصلہ عطا فرما۔ میرے لیے اس کام کو آسان کر دے، میری زبان کھول دے تاکہ میں اپنی بات لوگوں کو اچھی طرح سمجھا سکوں اور وہ میرے پیغام کو قبول کر لے۔ میرے اپنے خاندان سے میرے بھائی ہارون کو میرا مددگار بنا دے، اس کے ذریعے میرے ہاتھ مضبوط کر اور اسے میرے مشن میں شریک کر۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ تمہاری دعا قبول کر لی گئی، ہم تمہارے بھائی ہارون کو بھی تمہارا مددگار بنائیں گے۔ اور دیکھو، اس سے پہلے بھی ہم نے تم پر کئی بار احسان کیے ہیں۔ ہم نے ہی تمہاری والدہ کے دل میں ڈالا تھا کہ تمہیں دریان میں ڈال دے۔ ہم نے تمہیں ایسی پیاری صورت دی کہ تمہارے دشمن بھی تم سے محبت کرنے لگے۔ تم نے ہماری نگرانی میں فرعون کے محل میں پرورش پائی۔ پھر جب ایک مصری تمہارے ہاتھ سے مارا گیا تو ہم نے ہی تمہیں غم سے نجات دی اور تمہارے لیے مدین میں ایک اچھا ٹھکانہ مہیا کیا۔ یہ سب اس لیے تھا کہ ہم نے تمہیں اپنے رسول بنانے کے لیے پیدا کیا تھا، اور اسی کام کے لیے اپنی نگرانی میں تمہاری پرورش اور تربیت کا انتظام کیا۔ اب تم دونوں بھائی میری دی ہوئی نشانی لے کر فرعون اور اس کے درباریوں اور سرداروں کے پاس جاؤ۔ ہم تمہیں ایسا رعب اور دبدبا بخش دیں گے کہ وہ تمہارا کچھ بھی نہ بگاڑ سکے۔ ہماری نشانیوں کی برکت سے غلبہ تم ہی کو حاصل ہوگا۔ ایک بات اور یا رب، اگر ایسا نازک موقع پیش آ جائے جس سے ہمارے دل میں خوف پیدا ہو تو تم اپنے داہنے ہاتھ کو بھینچ لیا کرو، اس سے تمہارا دل مضبوط ہو جائے گا اور ڈر اور خوف تمہارے قریب بھی نہ پھٹکے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور کے دامن میں آگ لینے گئے تھے، مگر پیغمبری لے کر لوٹے۔ اہل و عیال کے پاس واپس آ کر سارا ماجرا سنایا۔ رات وہی بسر کی، صبح ہوتے ہی مصر کے رخ کیا۔ گھر سے اس ارادے کے ساتھ روانہ ہوئے تھے کہ مصر میں پہنچ کر نہایت خاموشی کے ساتھ اس طرح زندگی بسر کرے گے کہ فرعون اور اس کے درباری کو ان کی واپسی کا پتہ نہ چلے۔ مگر اب اس عزم کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں کہ دھڑلے سے فرعون کے دربار میں جائیں گے اور اسے اس بات کی دعوت دیں گے کہ خدائی کے دعوے چھوڑ کر خدا کی بندگی اختیار کرے، ساتھ ہی بنی اسرائیل کے ایمان کو تازہ کرے گے اور انہیں فرعونیوں کے ظلم سے نجات دلائے گے۔